बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज के व्लॉग में हम आपको बताएंगे कि मलेशिया जाने के लिए सबसे सूटेबल वीज़ा कौन सा है। आज का व्लॉग आपने एंड तक देखना है, आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलेगी और ये इन्फॉर्मेशन आपको बाकायदा पूछ के, रिसर्च करके, चीज़ें देख के, लोगों से पता करके और जो लोग बाकायदा जो है इमिग्रेशन को समझते हैं उनसे डिस्कस करके बात बताई जा रही है। अगर आप इन बातों के ऊपर अमल करते हैं तो आपका फ़ायदा है और हमें अच्छा लगेगा अगर आपकी ज़िंदगी संवर सकती है। पाकिस्तान की जो इकोनॉमिक कंडीशन है वो आपके सामने है और हर बंदा चाहता है कि वो पाकिस्तान से मूव कर जाए। आप आए रोज़ अपने इर्द गिर्द भी देख रहे होंगे कि फ़लाँ बंदा जी कनाडा जा रहा है, फ़लाँ बंदा ऑस्ट्रेलिया जा रहा है, फ़लाँ बंदा यूके जा रहा है, फ़लाँ बंदा कौन से मुल्क जा रहा है, कौन से जिसको जहाँ पे मिल रहा है वीज़ा वो पाकिस्तान से जा रहा है। चाहे वो छोटा तबका है, चाहे वो बड़ा तबका है। क्योंकि पाकिस्तान के हालात ही कुछ इस तरह के बन गए हैं कि अब हर बंदा जो है अपने फ्यूचर को सिक्योर करना चाहता है। फ्यूचर को सिक्योर करना हर इंसान का हक है, आपका भी हक है, आप भी अपना फ्यूचर सिक्योर कर सकते हैं। अगर आपको ऐसा मुल्क मिल जाता है जो आपको नेशनैलिटी देता है, डुअल नेशनैलिटी देता है, आपको उन चांसेस की तरफ भी ज़रूर जाना चाहिए ताकि आप कल सेफर साइड के ऊपर हो। वो तमाम लोग जो ऑलरेडी डुअल नेशनल हैं वो इस टाइम के ऊपर इतने ज़्यादा स्ट्रेस में नहीं है जैसा कि हम लोग हैं, जिस तरह के जिनके पास सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तानी नेशनैलिटी है। अगर आप मलेशिया को टारगेट करते हैं और मलेशिया में अगर आप जाना चाहते हैं तो प्रोफेशनली देखा जाए और प्रैक्टिकली देखा जाए 4 वीज़े हैं, लेकिन हम इसको 5 वीज़े कंसीडर कर लेते हैं। आज के व्लॉग में हम आपको बताएंगे कौन सा वीज़ा ऐसा है जो आपके लिए बहुत ज़्यादा सूटेबल है और जहाँ अगर आप इन वीज़ाज़ में से आपको कोई भी वीज़ा मिल जाता है तो आप जाकर मलेशिया में एक अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। मलेशिया के बारे में थोड़ा-सा आपको बताता चलूँ कि मलेशिया एक ऐसा मुल्क है जिसकी जो फैसिलिटीज़ हैं वो यूरोप की स्टैंडर्ड्स के ऊपर हैं। अगर आप थोड़ा-सा महँगाई की बात करते हैं और इन्फ्लेशन की बात करते हैं तो जो फैसिलिटीज़ हैं वो यूरोप वाली हैं, लेकिन जो खर्चे हैं वो आप ये कह लें कि आप एक इस्लामाबाद में रहते हैं या कराची, लाहौर में रहते हैं। आप इससे थोड़ा-सा 0.5 ऐड कर लें और या मल्टीप्लाई बाय 1.5 कर लें तो आपका इतना एक्सपेंस होता है मलेशिया में रहने का, अगर आप अकेले रहते हैं या फैमिली के साथ रहते हैं। जो सबसे पहला वीज़ा है जो नॉर्मली हर एक को देते हैं वो, क्योंकि ज़ाहिर है उनकी इकॉनमी जो है वो या टूरिज़्म से चलती है या एजुकेशन से चलती है, ठीक है। पाम ऑयल उनकी बहुत ज़्यादा है, पाम ऑयल के ऊपर वो अपनी एक्सपोर्ट्स करते हैं, लेकिन उनकी जो कोर 2 बिज़नेसेस हैं जिनमें आपकी एजुकेशन है और इसके अलावा जो है वो मलेशिया का टूरिज़्म है। तो अगर आप स्टूडेंट जा रहे हैं तो डेफ़िनेटली वो आपको वीज़ा देंगे, आप जाएँ वहाँ पढ़ें, स्कॉलरशिप के साथ जाते हैं, विदाउट स्कॉलरशिप जाते हैं, वो आपको वीज़ा देते हैं क्योंकि आप वहाँ पे जाएँगे उनकी इकॉनमी में आप एक अच्छा पॉजिटिव रोल प्ले करते हैं और उनकी इकॉनमी बूस्ट करती है। जो सेकंड वीज़ा है वो आजकल आप कॉलिंग सुनते होंगे, तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको कॉलिंग वीज़ा मिलता है कंपनी की तरफ से या किसी भी एजेंट की तरफ से, तो वो वहाँ पे जाके कोई भी काम करते हैं, जिस तरह का कंस्ट्रक्शन का काम है, मार्बल का काम है, टाइल्स का काम है, पैकिंग का काम है और बहुत सारे बेशुमार काम हैं जिनमें वो जाके काम करते हैं, होटलिंग का काम है। लेकिन कॉलिंग वीज़ा जो है उसके ऊपर डेली बेसिस के ऊपर अपडेट्स आ रही हैं, तो वो ऑलरेडी मेरी अब जो लेटेस्ट अपडेट्स आती हैं कॉलिंग वीज़ा के हवाले से मेरे चैनल के ऊपर है, आप जाके वो भी देख सकते हैं। तो थर्ड वन है जो बहुत ज़्यादा आप सुनते हैं, वो प्रोफेशनल वीज़ा है जिसमें आप डॉक्टर हैं, आप फार्मासिस्ट हैं, आप आईटी स्पेशलिस्ट हैं या आप पीएचडी डॉक्टर हैं, तो अगर आपको कोई यूनिवर्सिटी बुलाती है अपने पास एज़ अ एम्प्लॉयी, तो आप उसमें प्रोफेशनल वीज़ा लेके भी जा सकते हैं। फोर्थ वन इज़ अगर आप वहाँ पे शादी करते हैं, आप मलेशियन नेशनल के साथ शादी करते हैं, बहुत सारे ऐसे पाकिस्तानी और इंडियंस हैं जो ऑलरेडी मलेशिया में रह रहे हैं और उन्होंने वहाँ पे शादियाँ की हुई हैं। अगर आप उस वीज़ा के ऊपर आपको वहाँ की जो नेशनल मेल है या फीमेल है वो आपको बुलाता है, तो आप उस वीज़े के ऊपर भी जाकर ट्रैवल कर सकते हैं, वहाँ पे रह सकते हैं, काम कर सकते हैं और अपनी लाइफ़स्टाइल को इम्प्रूव कर सकते हैं। जो फोर्थ वन है वो आपका फिफ्थ वन है वो आपका विज़िट है। विज़िट के ऊपर आप जाते हैं, घूमने फिरने के लिए जाएँ, आपको आपका वीज़ा जो है वो 1 महीने के लिए है, वो एक्सटेंडेबल टू 2 मंथ्स भी होता है। आप 15 दिन के लिए भी वीज़ा लेके जा सकते हैं, आप 1 महीने के लिए इसको एक्सटेंड कर सकते हैं, आप 2 महीने के लिए भी इसको एक्सटेंड कर सकते हैं। तो अब जो है वो सारी की सारी डिटेल जितनी भी वीज़ाज़ की ऑलरेडी मेरे चैनल के ऊपर पड़ी है, लेकिन हम इनको वन बाय वन इस व्लॉग में कवर करने की कोशिश करेंगे और आपको बताएँगे आपके लिए सूटेबल वीज़ा कौन-सा है। देखिए, अगर आप स्टूडेंट हैं, अगर आप जो हैं वो पढ़ने की गर्ज से जाना चाह रहे हैं, तो ऐसा मुल्क ढूँढ रहे हैं जो थोड़ा-सा अच्छा है, एनवायरनमेंट वाइज़ भी अच्छा है और सस्ता है, तो आप कंसिडर कर सकते हैं आप मलेशिया
جا سکتے ہیں۔ اب ملیشیا کی ایجوکیشن لینے کے بعد آپ کو بہت سارے فائدے ہیں۔ ملیشیا میں اگر آپ ایجوکیشن ویزا کے اوپر جاتے ہیں، آپ وہاں پہ پڑھتے ہیں، تو بائی لاء جو ہے آپ ایجوکیشن ویزا کے اوپر جاب نہیں کر سکتے، لیکن اگر آپ وہاں پر بیٹھ کے فری لانسنگ کرتے ہیں، آپ آن لائن کام کر سکتے ہیں، ڈیفینیٹلی یو ہیو چانس کہ آپ وہ کر لیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں وہاں پہ جاتے ہیں، آپ وہاں پڑھتے ہیں، اپنی ڈگری کمپلیٹ کرتے ہیں، اگر آپ کو وہاں پہ ایک اچھی جاب ملتی ہے تو انیشیلی جو ہے وہ 4,000 رنگٹ سے لے کر آپ کو 10,000 رنگٹ 5,000 رنگٹ تک آپ کو جاب وہاں پہ مل جاتی ہے انیشیلی، ایک اسٹوڈنٹ جو گریجویٹ ہوتا ہے۔ یا اس کو تھوڑا سا ہم ریئلسٹکلی کر لیتے ہیں، 3,000 رنگٹ سے لے کر 5,000 رنگٹ کے درمیان آپ کو جاب مل جاتی ہے، جو کہ بڑے ہینڈسم پیسے ہیں وہاں پہ رہنے کے لیے، اور وہاں پہ ایک اچھا گزارا آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ملیشیا کی سب سے اچھی بات یہ ہے کہ ملیشیا جو ہے وہ سستا ہے ایز کمپیئر ٹو ایمریٹس، ایز کمپیئر ٹو گلف، دبئی، تو اس کے مقابلے میں ملیشیا سستا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر ہم سیکنڈ ویزے کی بات کرتے ہیں، جس کے اوپر ہر بندہ پوچھتا بھی ہے ہم سے سوال، ڈیلی بیسس کے اوپر کمنٹس بھی آ رہتے ہیں، کالنگ ویزا کی کیا اپڈیٹس ہیں، کالنگ ویزا کی کیا اپڈیٹس ہیں۔ کالنگ ویزا کے اوپر اگر آپ جاتے ہیں تو منیمم اگر آپ پیسے کماتے ہیں وہ 1,500 سے 2,000 رنگٹ کماتے ہیں، جو کہ بڑے اچھے پیسے ہیں وہاں پہ رہنے کے لیے۔ آپ 500-600 1,000 رنگٹ اپنے خرچے کے لیے رکھ کے باقی 1,000 رنگٹ آپ پیچھے پاکستان بھیج سکتے ہیں، وہاں پہ جا کے اپنے ایک اچھا لائف اسٹائل گزار سکتے ہیں۔ لیکن کالنگ ویزا کے اوپر جو ہے ڈیلی بیسس کے اوپر امیگریشن ایک نئی اپڈیٹس نکالتی ہے، تو آپ کالنگ ویزا کے اوپر جو اپڈیٹس آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ اگر آپ کو ریلیونٹ ویزا ملتا ہے اور اچھے کام کا ویزا ملتا ہے تو آپ جائیں، کسی کی باتوں میں مت آئیں، پراپرلی پوچھ کے ریسرچ کر کے جائیں۔ کالنگ ویزا کے اوپر نارملی جو ہے وہ ابھی امیگریشن چینجز کر رہی ہے، بہت سارے لوگوں کو اپنی ریسورسز پورے کرنے ہیں جو کہ ان کے اپنے ریسورسز سے نہیں پورا ہو رہا، تو وہ باہر سے کالنگ ویزا کے اوپر لوگوں کو انوائٹ کرتے ہیں، آپ آئیں یہاں پہ کام کریں۔ نارملی جو کالنگ ویزا کے اوپر لوگ جاتے ہیں وہ کنسٹرکشن سے ریلیونٹ کام کرتے ہیں، اس کے علاوہ جو ہے وہ پیکنگ سے ریلیونٹ کام کرتے ہیں، ہوٹلز میں کام کرتے ہیں۔ تو اگر آپ کو ان سارے کاموں سے اچھا جو کام ہے اور جو بہترین کام ہے، اگر آپ کو ہوٹل سے ریلیونٹ جاب ملتی ہے، کیونکہ وہاں پہ بہت زیادہ ٹورسٹ کا ملک ہے، ٹورزم بہت زیادہ ہے، کامن ہے، اگر آپ ہوٹلنگ کی جاب مل جاتی ہے تو اٹ از مچ بیٹر دین کنسٹرکشن اینڈ پیکنگ، ٹھیک ہے۔ جو تیسرا ویزا ہے جو بہت زیادہ آپ سنتے بھی ہیں، وہ پروفیشنل ویزا ہے۔ پروفیشنل ویزا ڈیفینیٹلی آپ کی جو ریلیونٹ جاب ہے، اگر آپ اس کے اوپر جاتے ہیں، وہاں پہ کام کرتے ہیں، ملیشیا کا جو ورکنگ انوائرمنٹ ہے وہ بہت اچھا ہے، ملیشیا کا ایکسپیرینس آپ کا گلف میں، یورپ میں کاؤنٹ ہوتا ہے، اور پاکستان کے ایکسپیرینس سے بہت بہتر ہے، وہاں پہ پروفیشنل لوگ زیادہ ہیں، آپ کو بہت زیادہ کام کرنے کا موقع ملتا ہے۔ میرے بہت سارے قریبی دوست ایسے ہیں جنہوں نے پروفیشنلی ملیشیا میں کام کیا، اور اس ٹائم کے اوپر وہ یورپ کے اچھے ممالک میں جا کے اپنی لائف کو سیٹ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اگر آپ جو ہے فورتھ ویزے کی بات کرتے ہیں، دیٹ از اگر آپ شادی کر لیتے ہیں، اگر آپ کے وہاں پہ کوئی ریلیٹیوز ہیں، بہت سارے ایسے پاکستانی ہیں جن کے ریلیٹیوز جو ہیں وہ ملیشیا میں رہتے ہیں، ملیشین نیشنل ہیں، کیونکہ ایک بات بڑی آپ کو ضروری ہے بتانی کہ اگر آپ ملیشین نیشنل کے ساتھ شادی کرتے ہیں تو آپ اس کے بہاف پہ وہاں بزنس کر سکتے ہیں، ادروائز آپ ملیشیا میں بزنس نہیں کر سکتے۔ آپ کو وہاں پہ شادی آپ نے میل سے فیمیل سے کی ہوئی ہے تو بیسیکلی ملیشین نیشنل کو ہی وہ پریفر کرتے ہیں کہ یہ لوگ بزنس کریں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ہر ملک میں جو اس کے اپنے نیشنلز ہوتے ہیں ان کا انٹرسٹ ملک کو پہلے ہوتا ہے، بعد میں وہ جو ہے امیگرینٹس کا سوچتے ہیں۔ تو اگر آپ کوئی وہاں پہ آپ کا جاننے والا ہے، آپ کی وہاں پہ شادی ہوتی ہے، میل ہے یا فیمیل ہے، تو آپ دونوں کیسز میں جب شادی کر لیتے ہیں تو آپ اس ویزا کے اوپر بھی جا کے ملیشیا میں رہ سکتے ہیں، اور آپ کو 5 سال کے بعد ملیشین پاسپورٹ مل جاتا ہے، جو کہ جس کی ورتھ بہت اچھی ہے۔ آپ اگر اس کو یورپ میں استعمال کرتے ہیں یا اس کو آپ کینیڈا آسٹریلیا کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں، تو کیونکہ ملیشین پاسپورٹ وہ پاسپورٹ ہے جس کو اگر جو آپ کو مل جاتا ہے تو آپ اس کی بیس کے اوپر بہت سارے یورپین ممالک میں آن ارائیول جا سکتے ہیں۔ آئی ہوپ کہ یہ والا ویلاگ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ ہمارے چینل کے اوپر نئے ہیں، ہمارے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل آئکن کو دبا لیجیے گا۔ ملتے ہیں جی ایک نئے ویلاگ کے ساتھ، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، جو کہ آپ کے لیے انفارمیٹیو ہوگی۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔